Dear students, with RYKBI YouTube channel, I am your tutor Kamar Makbool. Today our topic is reflex action. Reflex action is a quick involuntary response. Quick means it is very speedy. ये बहुत speedy होता है. Involuntary का मतलब ये है कि ये unconscious response है, यानी हमारे conscious में, यानी हमारी मर्ज़ी के, यानी हमारी will के अंडर नहीं है. ये क्विक इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स है, यानी इसके कंट्रोल करने की हमें ख़बर नहीं होती, ये ऑटोमेटिकली हो जाता है. ये ऐसा क्विक रिस्पॉन्स है जो ऑटोमेटिकली हो जाता है, और ऑटोमेटिकली इस वजह से हो जाता है, यानी हमें इसकी होने की ख़बर इस वजह से बाद में पता लगती है क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड जो है ये इसको कंट्रोल करता है, और स्पाइनल कॉर्ड जो है इसमें ब्रेन को इन्वॉल्व नहीं करता. स्पाइनल कॉर्ड ही रिस्पॉन्स कंट्रोल करता है. इस रिफ्लेक्स एक्शन का जो है ना, ये रिफ्लेक्स एक्शन एक रिस्पॉन्स है, और रिफ्लेक्स एक्शन एक क्विक रिस्पॉन्स है. और इस तरह के क्विक एक्शंस को, जो फास्ट एक्शंस होते हैं, क्विक एक्शंस होते हैं, इनको हम इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स कहते हैं, और ये स्पीडी कंट्रोल होते हैं. अब ये क्या है रिफ्लेक्स एक्शन, जिसके बारे में बताया कि क्विक रिस्पॉन्स है और इसे स्पाइनल कॉर्ड कंट्रोल कर रहा है और ब्रेन को बीच में इन्वॉल्व नहीं कर रहा, लेकिन ब्रेन को ये बात तक स्पाइनल कॉर्ड पहुंचा भी देता है, इस सारे काम को कंट्रोल करने के दौरान पहुंचा भी देता है, और फिर हमें पता लगता है कि एक काम हुआ है. So in order to understand the whole process of reflex action, we will follow an example. In our example, the process of touching a hot object by hand is a stimulus. देखें, हमें एक स्टिमुलस आती है हमारे हाथ में, और वो स्टिमुलस क्या है? टचिंग अ हॉट ऑब्जेक्ट, के हाथ जो है एक हॉट ऑब्जेक्ट को टच करेगा. सी इन द डायग्राम इन आवर एग्जांपल, हमारी एग्जांपल में देखें कि हाथ जो है ना, आवर हैंड जो है, दैट इज़ टचिंग अ हॉट ऑब्जेक्ट, और ये हॉट ऑब्जेक्ट जो है ना इज़ अ कैंडल. ये एक कैंडल है. हमारे स्किन के अंदर रिसेप्टर्स होते हैं, टेम्परेचर और पेन को फील करने वाले रिसेप्टर्स होते हैं, और भी बहुत से रिसेप्टर्स होते हैं, लेकिन हमारी एग्जांपल में हम फोकस करेंगे टेम्परेचर और पेन को फील करने वाले रिसेप्टर्स. तो हमारी स्किन के अंदर हैं, और ज़ाहिर है स्किन पूरी बॉडी के ऊपर है, और हाथ के ऊपर भी स्किन है, और हाथ के हमारे हैंड की जो स्किन है उसमें टेम्परेचर और पेन को फील करने वाले जो रिसेप्टर्स हैं, वो इस स्टिमुलस को, यानी गर्म हॉट ऑब्जेक्ट को टच करने की जो स्टिमुलस है, इसको ये रिसेप्टर्स रिसीव करते हैं स्टिमुलस को, और फिर यहाँ पर जो सेंसरी न्यूरॉन होता है उसमें इस हॉट ऑब्जेक्ट को टच करने की वजह से एक नर्व इम्पल्स पैदा होती है कि हॉट ऑब्जेक्ट को टच किया है, एक नर्व इम्पल्स पैदा होती है इस सेंसरी न्यूरॉन में. ये रेड कलर में जो हमने दिखाया है, एक लंबी सी लाइन घूमती हुई जा रही है, ये असल में सेंसरी न्यूरॉन का एक्सॉन है. ये सेंसरी न्यूरॉन है, देखें ये चलता जा रहा है, और ये एरो इसकी डायरेक्शन को ज़ाहिर कर रहे हैं कि ये नर्व इम्पल्स ये किस डायरेक्शन में जा रही है. ये नर्व इम्पल्स है, देखें हमने यहाँ पे लिख भी दिया है इसे, और ये नर्व इम्पल्स है. और सेंसरी न्यूरॉन जो है, इस नर्व इम्पल्स को हमारे हैंड से, जहाँ पे ये हॉट ऑब्जेक्ट को टच किया हैंड ने, इस नर्व इम्पल्स को सेंसरी न्यूरॉन जो है ना इसको ले जाता है स्पाइनल कॉर्ड तक. सेंसरी न्यूरॉन टेक्स दिस नर्व इम्पल्स टू द स्पाइनल कॉर्ड, और स्पाइनल कॉर्ड में ये पास कर देता है इस नर्व इम्पल्स को इंटर न्यूरॉन को, यानी सेंसरी न्यूरॉन इस नर्व इम्पल्स को आगे इंटर न्यूरॉन को पास कर देता है. और इंटर न्यूरॉन कौन सा? जो स्पाइनल कॉर्ड के अंदर है. और स्पाइनल कॉर्ड फ़ौरन क्विकली इस नर्व इम्पल्स को आगे पास कर देता है मोटर न्यूरॉन तक, और ये एरो ज़ाहिर कर रहे हैं ब्लू कलर में, हमारा मोटर न्यूरॉन का एक्सॉन है, और ये इसके साथ एरो जो बने हुए ये ज़ाहिर कर रहे हैं कि मोटर न्यूरॉन इस नर्व इम्पल्स को आगे हमारे इफ़ेक्टर्स तक, यानी आर्म्स के जो मसल्स हैं उन तक ये नर्व इम्पल्स ले आता है. और जब आर्म्स के मसल्स को ये नर्व इम्पल्स रिसीव होती है, तो इस नर्व इम्पल्स के रिसीव होने पर आर्म्स के जो मसल्स हैं, हमारे बाजू के मसल्स जो हैं, बिकॉज दे आर इफ़ेक्टर्स, तो इफ़ेक्टर्स हैं और ये मसल्स हैं, और मसल्स
کا جو کوئی ورک ہوتا ہے وہ کنٹریکشن اور ریلیکسیشن ہوتا ہے. تو مسلز میں کنٹریکشن پروڈیوس ہوتی ہے اور کنٹریکشن ہونے کی وجہ سے یہ مسلز جو ہے نا یہ ہمارے آرم کو یعنی بازو کو کھینچ لیتے ہیں, وڈرا کر لیتے ہیں, اور یہ withdrawal جو ہے of hand is a response. So the hand is withdrawn away from the candle, a hot object. So this is a response produced by the effectors. یہ effectors ایک response پیدا کر رہے ہیں, یعنی ہاتھ کا withdraw کر لینا یعنی پیچھے کھینچ لینا hot object سے, رائٹ. تو اس سارے پروسیس میں دیکھیں اسپائنل کارڈ نے اس رسپانس کو کنٹرول کیا ہے, اور اس میں برین انوالو نہیں ہوا. چونکہ برین انوالو نہیں ہوا اس وجہ سے یہ سارا کام جو ہے انوالنٹری ہے, یعنی انکانشیس ہے, اس کی خبر ہمیں ابھی تک نہیں ہوئی. یعنی رسپانس جب ظاہر ہو چکا ہوتا ہے ہاتھ کو پیچھے کرنے کا, تو اسی دوران جب یہ سینسری نیورون سے نرو امپلس اسپائنل کارڈ کے انٹر نیورون میں آئی ہے, اور انٹر نیورون سے موٹر نیورون میں گئی ہے. موٹر نیورون نے پھر آرم کے مسلس کو کنٹریکشن کا پیغام بھیجا ہے, رسپانس ظاہر ہوا ہے. اسی دوران ہماری یہ اسپائنل کارڈ کا جو انٹر نیورون ہے یہ رسپانس پیدا کرنے کے نرو امپلس بھیجنے کے دوران ہمارے یہ جو اسپائنل کارڈ ہے انٹر نیورون کا, یہ ایک اور انٹر نیورون کے ذریعے ہمارے برین تک بھی اس پورے جو پروسیس ہے اس کا پیغام آگے بھیج دیتا ہے کہ یہ ایک سٹیمولس آئی تھی اور اس کے زیر اثر ہم نے یہ رسپانس پیدا کر لیا. اس پورے انسیڈنٹ کا, اس پورے واقعے کا جو ہونے کا جو میسیج ہے اسپائنل کارڈ اپنے ایک اور انٹر نیورون کے ذریعے برین تک بھی پہنچا دیتا ہے, اور پھر تھوڑی دیر بعد جب برین تک یہ بات پہنچتی ہے تو پھر ہمیں اس بات کا جو ہے نا نالج ہمیں ہوتا ہے کہ اس بات کا ہمیں کانشیس ہوتا ہے, انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ یہ ایک اسٹیمولاس آئی اور اس کا یہ رسپانس ظاہر ہو چکا ہے, اس کا رسپانس پروڈیوس ہو چکا ہے. اس طرح کے ایکشنز جو ہیں, ایسے رسپانس جو ہیں کوئک اور فاسٹ ہوتے ہیں, اس وجہ سے ان کو ایک اسپیشل نیم دیا گیا, ریفلیکس ایکشن کا نام دیا گیا, اور ان کو اسپائنل کارڈ خود ہی کنٹرول کرتا ہے, اور کنٹرول کے دوران ہی برین تک بھی اس پیغام کو پہنچا دیتا ہے کہ اس انسیڈنٹ میں نے یہ اس کو کنٹرول بھی کر لیا ہے اور یہ رسپانس بھی پیدا کر دیا ہے. اس ریفلیکس ایکشن کو پروڈیوس کرنے کے لیے نرو امپلس جس پاتھ وے میں سے گزرتی ہے اس پاتھ وے کو ریفلیکس آرک کہتے ہیں. ریفلیکس ایکشن پروڈیوس کرنے کے لیے نرو امپلس جس پاتھ وے میں سے گزرتی ہے دیٹ از کالڈ ریفلیکس آرک. ریفلیکس آرک از اے پاتھ وے by which nerve impulse is conducted, and because this is arc shaped, یہ ایک آرک کی شکل کا ہوتا ہے. یہ دیکھیں سینسری نیورون جو ہے یہ اس نرو امپلس کو لا رہا ہے اسپائنل کارڈ کے انٹر نیورون میں, اور پھر اسپائنل کارڈ کا انٹر نیورون موٹر نیورون کے ذریعے آرم کے مسلس تک کے پیغام لے جا رہا ہے, اور یہ ریڈ کلر اور بلو کلر میں ہم نے اس پورے پاتھ وے کو دکھایا ہے, اور یہ ایک آرک کی طرح کا ہے. تو اس وجہ سے اس پورے پاتھ وے کو ہم ریفلیکس آرک کہتے ہیں. آئی ہوپ یو وڈ ہیو بیٹر انڈرسٹوڈ دس ٹاپک, اینڈ اف یو لائک دس ویڈیو پلیز like, comment and share